Django! You black son of a bitch! دي سام هنا. Now. हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम बैक टू आवर चैनल। आज हम आपके लिए एक ऐसी कहानी लेकर आए हैं जिसकी शुरुआत 1858 से शुरू होती है। उस दौर में गोरे लोग काले लोगों को गुलाम बनाते, उनसे काम करवाते, खेती बाड़ी भी करवाते। गोरे लोग अक्सर काले लोगों पर जुल्म करते। उस दौर में काले लोगों को बहुत नीच समझा जाता था और इनसे जबरदस्ती काम करवाया जाता था। आज की कहानी काले लोगों के नाम। फ्लिक फिक्सर प्रेजेंटिंग डिजांगो अनचेन्ड। यहाँ हम काले लोगों का एक ग्रुप देखते हैं। ये सभी गुलाम थे जिन्हें दो गोरे भाई एस और डिकी बेचने के लिए बाजार लेके जा रहे थे। अंधेरी रात थी और इन दोनों भाइयों के सामने एक बाउंडी हंटर आता है। ये बाउंडी हंटर पहले डॉक्टर था, बाद में सरकार से पैसा लेने के लिए एक बाउंडी हंटर बना। ये सरकार के मुजरिमों को मारता है। इसका नाम किंग होता है। एस किंग को बंदूक दिखाते हुए उससे पूछता है कि तुम कौन हो। किंग एस को शांत करते हुए कहता है मैं गुलामों का खरीदार हूँ और मैं दो भाइयों को ढूंढ रहा हूँ जिन्हें सभी स्पेक्स ब्रदर्स के नाम से जानते हैं। डिकी कहता है हम ही स्पेक्स ब्रदर्स हैं और तुम्हें हमसे क्या काम है। किंग कहता है तुम्हारे साथ अभी जितने भी गुलाम हैं उनमें से एक मैं खरीदना चाहता हूँ। किंग उन गुलामों से पूछता है कि तुम में से कौन करूकन प्लांटेशन में रहता था, जिस पर डिजांगो नाम का एक गुलाम कहता है मैं वहाँ पे रहता था। ये सुनकर किंग उसके पास आता है और उससे पूछता है कि क्या तुम ब्रिटल ब्रदर्स के बारे में जानते हो। डिजांगो हाँ में जवाब देता है। किंग उससे उस ब्रदर्स के नाम पूछता है। वो उसे बताता है कि सबसे बड़े भाई का नाम जॉन है, दूसरे का नाम एलेस और सबसे छोटे ब्रदर का नाम रॉजर है। किंग डिजांगो से पूछता है कि क्या उन तीनों को देखकर तुम पहचान सकते हो, जिस पर डिजांगो हाँ में सर हिलाता है। एस किंग से कहता है हमारे गुलामों से तुम इस तरह बात नहीं कर सकते हो। किंग उससे कहता है मैं एक खरीदार हूँ और तुमसे एक गुलाम खरीदने के लिए यहाँ पर आया हूँ। लेकिन एस गुलाम बेचने से मना कर देता है और किंग पर बंदूक तान कर कहता है यहाँ से चले जाओ। किंग को गुस्सा आ जाता है और अपनी बंदूक निकाल कर एस को वहीं पर शूट कर देता है जिससे उसकी मौत हो जाती है। किंग डिकी के घोड़े को भी शूट करके वहीं पे मार डालता है। वो घोड़ा डिकी के ऊपर गिर जाता है, डिकी उसके नीचे दब जाता है। किंग डिजांगो के पास आता है और उससे ब्रिटल ब्रदर्स के बारे में पूछता है। डिजांगो किंग से कहता है मैं उन्हें पहली बार देखकर ही पहचान सकता हूँ। किंग डिजांगो की बेड़ियों को खोल देता है और डिकी को उसकी कीमत भी दे देता है। डिजांगो एस के कपड़े पहनता है और एस के घोड़े पर बैठ जाता है। किंग वहाँ से जाने से पहले बाकी के गुलामों से कहता है कि मेरे ख्याल में अगर तुम्हें आजाद होना है तो तुम्हें डिकी को मार डालना चाहिए और यहाँ से भाग जाना चाहिए। ये सुनकर वो सब डिकी को शूट कर देते हैं और अपने आप को आजाद कर लेते हैं। अगले दिन वो दोनों एक गांव पहुंच जाते हैं। उस गांव के लोग डिजांगो को देखकर बहुत हैरान होते हैं क्योंकि काले लोगों को घोड़े पर बैठने की इजाजत नहीं होती है। इस वजह से सभी उसको घूर घूर के देख रहे होते हैं। वो दोनों एक बार में जाते हैं। बार का ओनर उसको देखकर हैरान हो जाता है और बार से भाग जाता है कि डिजांगो किंग के बराबरी में खड़ा था, क्योंकि उस दौर में काले लोगों का गोरे लोगों के साथ बराबरी में खड़ा होना एक बहुत ही बड़ी बात होती है। डिजांगो और अपने लिए एक ड्रिंक बनाता है। किंग उसे बताता है कि मैं एक बाउंडी हंटर हूँ और मुजरिमों को मारता हूँ जिनके ऊपर सरकार ने इनाम रखा होता है। किंग बताता है मुजरिमों को शूट करने के बाद उनकी बॉडी ऑफिसर्स तक पहुँचानी होती है ताकि बाद में वो उनसे पैसे ले सके। किंग डिजांगो को बताता है मुझे किसी को गुलाम बनाने का कोई शौक नहीं है। किंग उससे कहता है मुझे तुम्हारी मदद की जरूरत है, इसीलिए मैंने तुम्हें चुना है। किंग डिजांगो से एक सौदा करता है। किंग उसे बताता है कि अगर तुम ब्रिटल ब्रदर्स को मारने में मेरी हेल्प करोगे तो मैं तुम्हें $75 दूंगा और तुम्हें हमेशा के लिए आजाद कर दूंगा। इस बीच उस बार का ओनर एक पुलिस ऑफिसर को वहां लेकर आता है। वो ऑफिसर उन दोनों को बाहर आने के लिए कहता है और उन्हें मारने की धमकी देता है। इनको उस ऑफिसर पर गुस्सा आ जाता है और उसे भी वहीं पर शूट कर देता है। उस ऑफिसर की वहीं पर डेथ हो जाती है। गाँव वाले ये देखकर वहाँ से भाग जाते हैं। गाँव वाले एक बड़े ऑफिसर को बुला लेते हैं। वो बड़ा ऑफिसर वहाँ पर आता है और उस बार को चारों तरफ से घेर लेता है और किंग और डिजांगो से बाहर आने के लिए कहता है। किंग उस ऑफिसर को कहता है मैं सरकार के साथ काम करता हूँ और मुझे मारने से पहले आपको मेरी पूरी बात सुननी होगी। वो ऑफिसर मान जाता है। किंग और डिजांगो बाहर आ जाते हैं। किंग उस ऑफिसर से कहता है कि मैंने तुम्हारे जिस आदमी को मारा है वो दरअसल एक मुजरिम था और वो अपनी पहचान छुपाकर यहाँ पर छिपा हुआ था कि वो ऑफिसर 2 महीने पहले ही पुलिस में भर्ती हुआ था। इसलिए उस बड़े ऑफिसर को किंग के बातों पर यकीन होना शुरू
شروع ہو جاتا ہے۔ کنگ اس آفیسر کو ایک وارنٹ دکھاتا ہے جس میں اس مرے ہوئے پولیس کے بارے میں لکھا ہوا تھا۔ سرکار نے اس کے اوپر $200 کا انعام بھی رکھا ہوا تھا۔ اس وارنٹ کو دیکھ کر اس بڑے آفیسر کو کنگ پر یقین ہو جاتا ہے۔ کنگ اس آفیسر سے $200 بھی مانگتا ہے۔ اس آفیسر کو $200 کنگ کو دینے پڑتے ہیں۔ کنگ اور ڈجینگو وہاں سے چلے جاتے ہیں اور وہ ایک جگہ پر آرام کرتے ہیں۔ کنگ کو وہیں پر پتہ چلتا ہے کہ ڈجینگو شادی شدہ ہے اور اس کی وائف بروملڈا ہوتی ہے۔ ڈجینگو کی وائف کو برٹل برادرز نے ایک امیر شخص کو بیچا ہوتا ہے۔ وہ کنگ کو بتاتا ہے تمہارا کام کرنے کے بعد میں اپنی پتنی کو ڈھونڈوں گا اور اس امیر آدمی سے اپنی وائف کو واپس خریدوں گا اور اس کو کہیں دور لے کے جاؤں گا۔ ڈجینگو کنگ کو بتاتا ہے کہ بروملڈا ایک جرمن عورت کے ساتھ رہتی تھی، اس لیے بروملڈا کو بھی جرمن لینگویج بولنی آتی ہے۔ کنگ یہ سن کر بہت خوش ہوتا ہے کیونکہ وہ بھی ایک جرمن ہوتا ہے۔ وہ دونوں برٹل برادرز کو ڈھونڈنے کے لیے آگے بڑھتے ہیں۔ وہ دونوں ایک گاؤں پہنچ جاتے ہیں۔ وہ دونوں برٹل برادرز تک پہنچنے کے لیے ایک پلان بناتے ہیں۔ کنگ ڈجینگو کو وہاں پر نئے کپڑے خرید کر دیتا ہے اور اس سے کہتا ہے اب سے تمہیں میرے نوکر بننے کی ایکٹنگ کرنی ہوگی تاکہ کسی کو تم پر شک نہ ہو۔ وہ دونوں بگ ڈیڈی نام کے ایک بیاپاری سے ملنے کے لیے وہاں پر جاتے ہیں۔ بگ ڈیڈی کنگ کے ساتھ ایک کالے آدمی کو دیکھ کر بہت غصہ ہو جاتا ہے۔ بگ ڈیڈی کنگ کو یہاں سے جانے کے لیے کہتا ہے۔ کنگ بگ ڈیڈی کو کہتا ہے میں یہاں پر ایک غلام خریدنے کے لیے آیا ہوں جس کے بدلے میں وہ اسے بہت اچھی قیمت دے گا۔ یہ سن کر بگ ڈیڈی بہت خوش ہو جاتا ہے۔ وہ اپنے ایک نوکر سے ڈجینگو کا خیال رکھنے کے لیے کہتا ہے۔ وہ نوکر ڈجینگو کو آس پاس گھما رہی ہوتی ہے۔ تب ڈجینگو اس غلام سے برٹل برادرز کے بارے میں پوچھتا ہے لیکن وہ غلام ان کو نہیں جانتی۔ ڈجینگو اس غلام سے کہتا ہے کہ وہ 3 بھائی ہیں جو اپنی پہچان چھپا کر رہ رہے ہوتے ہیں۔ وہ غلام ڈجینگو کو بتاتی ہے کہ ہاں یہاں پر 1 سال پہلے 3 بھائی آئے ہوئے تھے، وہ ابھی بھی یہیں پر رہ رہے ہیں۔ وہ غلام ایک آدمی کی طرف اشارہ کرتی ہے۔ جب ڈجینگو اسے دوربین سے دیکھتا ہے تو فوراً پہچان لیتا ہے، وہ کوئی اور نہیں ایلس برٹل تھا۔ وہ غلام ڈجینگو کو بتاتی ہے کہ باقی کے 2 بھائی وہاں گھوڑے کے استبل میں غلاموں کو سزا دے رہے ہیں۔ ڈجینگو فوراً استبل کی طرف جاتا ہے جہاں پر جان اور روجر برٹل ایک غلام کو سزا دے رہے ہوتے ہیں۔ یہ دیکھ ڈجینگو جان کو وہیں پر شوٹ کر دیتا ہے۔ جان وہیں پر ڈیر ہو جاتا ہے جس کے بعد وہ روجر کو کوڑے سے مارنے لگتا ہے۔ روجر کو وہیں پر شوٹ کر کے مار ڈالتا ہے۔ وہاں پر کنگ بھی آ جاتا ہے۔ ڈجینگو اسے بتاتا ہے کہ میں نے جان اور روجر برٹل کو مار دیا ہے اور ایلس برٹل وہاں غلاموں کی نگرانی کر رہا ہے۔ کنگ اس پر نشانہ لگاتا ہے اور اسے بھی مار ڈالتا ہے۔ وہ گھوڑے سے نیچے گر جاتا ہے۔ بگ ڈیڈی وہاں پر اپنے لوگوں کے ساتھ آتا ہے۔ بگ ڈیڈی ان دونوں پر بندوق تان لیتا ہے۔ کنگ اسے بتاتا ہے ہم یہاں پر کسی کو نقصان پہنچانے کے لیے نہیں آئے ہوئے ہیں، ہم یہاں صرف برٹل برادرز کو مارنے کے لیے آئے ہوئے تھے۔ کنگ ان کے خلاف ایک وارنٹ دکھاتا ہے اور بگ ڈیڈی کو ان کو چھوڑنا پڑتا ہے۔ کنگ اور ڈجینگو وہاں سے نکلتے ہیں۔ وہ دونوں ان کی باڈیز کو اپنی بگی میں رکھتے ہیں۔ رات ہونے پر وہ دونوں ایک جگہ پر آرام کرنے کے لیے رک جاتے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں بگ ڈیڈی اپنے لوگوں کے ساتھ ان دونوں کو مارنے کے لیے پلان بناتا ہے، جس کے بعد بگ ڈیڈی کے لوگ اس کے بگی کو گھیر لیتے ہیں، لیکن کنگ کو پہلے سے ہی بگ ڈیڈی کے ارادے ٹھیک نہیں لگ رہے تھے، اس لیے کنگ اور ڈجینگو اپنے بگی سے دور ہو چکے ہوتے ہیں۔ جب بگ ڈیڈی کے لوگ وہاں بگی کے پاس ہوتے ہیں تب چھپا ہوا کنگ اپنے بگی میں رکھے ہوئے بارود پر شوٹ کرتا ہے، جس سے ایک بڑا دھماکہ ہوتا ہے، جس سے بگ ڈیڈی کے کافی سارے لوگ وہیں پر ڈیر ہو جاتے ہیں۔ کنگ ڈجینگو کو اپنی سنائپر دیتا ہے اور بگ ڈیڈی کو مارنے کے لیے کہتا ہے۔ ڈجینگو بگ ڈیڈی کو ایک ہی وار میں گرا دیتا ہے۔ اس کے بعد وہ دونوں ایک جگہ پر رکتے ہیں اور کھانا کھاتے ہیں، جس دوران ڈجینگو اپنی پتنی کے بارے میں باتیں کرنا شروع کرتا ہے۔ کنگ اسے ایک کہانی سناتا ہے جو جرمن کی راجکماری کی کہانی ہوتی ہے۔ راجکماری کا نام رومہلڈا تھا۔ کنگ بتاتا ہے اس کی ڈیڈی نے اسے ایک پہاڑ پر قید کر کے رکھا تھا، ایک راجکمار آتا ہے اور اسے چھڑوا لیتا ہے۔ یہ کہانی سن کر ڈجینگو بھی کہتا ہے کہ میں بھی اپنی وائف کو کسی نہ کسی طرح آزاد کرواؤں گا۔ کنگ اسے ابھی صبر کرنے کے لیے کہتا ہے اور اسے بھی باؤنڈری ہنٹر بننے کے لیے کہتا ہے تاکہ وہ پیسے کما کر اپنی وائف کو اس امیر شخص سے آزاد کروا سکے۔ کنگ ڈجینگو کو ایک آفر دیتا ہے کہ میں تمہیں باؤنڈری ہنٹر بننے کی ٹریننگ دوں گا اور تمہیں میرا ساتھی بن کر میرے ساتھ کام کرنا ہوگا، کے بدلے میں تمہیں پیسے بھی دوں گا۔ اور کنگ ڈجینگو سے وعدہ کرتا ہے کہ تمہاری وائف کو ڈھونڈنے میں تمہاری مدد بھی کروں
करूंगा। वो दोनों इसके बाद एक गांव में जाते हैं। किंग डिजेंगो को उसका पहला मिशन दे देता है, जिसमें डिजेंगो को स्मिटी नाम के एक किसान को मारना होगा। डिजेंगो में उसको मारने की हिम्मत नहीं थी, क्योंकि उसके साथ उसका बेटा भी था। किंग उसे एक वारंट दिखाता है, जो स्मिटी का वारंट होता है, जिसमें लिखा था कि स्मिटी और उसके गैंग ने कई बेकसूर लोगों को मारकर उनका सामान लूटा है। इसलिए सरकार ने स्मिटी और उसके गैंग को मारने के लिए $7,000 देने का वादा किया है। डिजेंगो निशाना लगाता है और स्मिटी को वहीं पर मार डालता है। इसके बाद वो दोनों बर्फीली पहाड़ी पर जाते हैं और वहाँ पर एक स्नोमैन बनाकर उस पर शूटिंग की प्रैक्टिस करते हैं। डिजेंगो एक अच्छा निशानेबाज बन जाता है। वो किंग के साथ मिलकर स्मिटी के गैंग को भी मार डालते हैं। जिसके बाद वो दोनों पास ही के एक पुलिस स्टेशन में जाते हैं। वो दोनों उनकी बॉडीज को वहाँ पे जमा करवाते हैं और ऑफिसर से उनका इनाम भी ले लेते हैं। कुछ दिनों बाद वो दोनों मिसिसिपी नाम के एक जगह पर पहुंच जाते हैं, जहाँ पर वो लोग कई सारे गुलाम देखते हैं, जिनके साथ वो लोग बहुत बुरा सलूक कर रहे होते हैं। यहाँ पर रिकॉर्ड से उनको पता चलता है कि ब्रूमहिल्डा का नया मालिक कैल्विन जैक हैंडी होता है, वो मिसिसिपी के सबसे बड़े कारखाने का ओनर होता है। किंग ब्रूमहिल्डा को आजाद करवाने का एक प्लान बनाता है। किंग डिजेंगो से कहता है कि मैं कैल्विन से उसका सबसे बेहतरीन फाइटर खरीदने के लिए वहाँ पे जाऊंगा और तुम मेरे खास आदमी बनकर वहाँ मेरे साथ जाओगे। कैल्विन अपने फाइटरों को तैयार करवा रहा होता है और बाद में इन पर पैसे लगाकर बड़े बड़े फाइट करवाता है। वो दोनों कैल्विन के वकील से मिलते हैं। वो वकील उन दोनों को कैल्विन के क्लब लेकर जाता है। कैल्विन वहीं पर होता है। ये दोनों उससे मिलते हैं। किंग कैल्विन से कहता है, मैं यहाँ पर तुम्हारा सबसे बेस्ट फाइटर खरीदने के लिए आया हूँ। किंग कैल्विन का बेस्ट फाइटर $12,000 में खरीदने के लिए कहता है। कैल्विन ये सुनकर बहुत खुश हो जाता है और उन दोनों को अपने कैंडी लैंड पर चलने के लिए इनवाइट करता है। अगले दिन किंग और डिजेंगो उनके साथ जाते हैं। वहाँ पर कैल्विन के लोग डिजेंगो का मजाक उड़ाते हैं। डिजेंगो को गुस्सा आ जाता है और वो एक व्हाइट मैन को अपने घोड़े से गिरा देता है। कैल्विन अपने लोगों से कहता है कि डिजेंगो को भला बुरा ना कहा जाए और उसके साथ अच्छे से पेश आए। ये लोग आगे बढ़ते हैं। वहाँ पर कैल्विन के लोग होते हैं और उनके साथ खतरनाक कुत्ते भी होते हैं। कैल्विन का एक फाइटर वहाँ से भागने की कोशिश कर रहा होता है, इसलिए कैल्विन के लोगों ने वहाँ पर उसके पीछे कुत्ते छोड़े होते हैं। उन कुत्तों से बचने के लिए वो फाइटर एक दरख्त पर चढ़ा होता है। कैल्विन उससे बात करता है और उससे नीचे आने के लिए कहता है। वो फाइटर नीचे आ जाता है। कैल्विन उससे भागने की वजह पूछता है। वो फाइटर बताता है, मैं अब और नहीं लड़ सकता। कैल्विन को गुस्सा आ जाता है और उसे मारने की धमकी देता है। किंग को उस पर दया आ जाती है और उसे खरीदने के लिए कहता है। डिजेंगो मना कर देता है और कहता है, ये हमारे किसी काम का नहीं है। कैल्विन उस ब्लैक आदमी पर अपने कुत्ते छोड़ता है और वो कुत्ते उस ब्लैक मैन को मार डालते हैं। कुछ देर बाद वो कैंडी लैंड आ जाते हैं, जहाँ पर कैल्विन का खास नौकर उनका स्वागत करता है। उसका नाम स्टीफन होता है। स्टीफन कैल्विन से कहता है, वो तुम्हारे सामने घोड़े पर कैसे बैठ सकता है? वो ब्लैक मैन होकर भी ब्लैक लोगों से नफरत करता है। कैल्विन स्टीफन से कहता है, डिजेंगो किंग का खास आदमी है और वो आजाद है, इसलिए तुम्हें उसके साथ बहुत अच्छे से पेश आना होगा। कैल्विन उन लोगों को अपनी बहन लॉरा से मिलवाता है, जो यहाँ की देखभाल करती है। किंग कैल्विन से कहता है कि तुमने कहा था तुम्हारे पास एक ऐसी नौकर भी है जो जर्मन लैंग्वेज बोल सकती है। किंग कहता है, फाइटर खरीदने से पहले उस औरत से भी मिलना चाहता हूँ। तभी स्टीफन बताता है, हेल्डी नाम की एक नौकर यहाँ से भाग रही थी, इसलिए उसे सजा देने के लिए वहाँ धूप में एक टैंकर में बंद किया गया है। ये सुनकर कैल्विन उसे जल्द से जल्द बाहर निकालने के लिए कहता है। वहाँ पे दो नौकर उसे बाहर निकालते हैं। जेंगो उसे जब देखता है, वो कोई और नहीं उसकी पत्नी ही होती है। यहाँ कैंडी लैंड आने के बाद उसका नाम ब्रूमिंडा से बदलकर उसका नाम हिल्डी रखा जाता है। ये देखकर डिजेंगो को बहुत गुस्सा आ जाता है, लेकिन वो अपने आप को शांत कर लेता है। रात को लारा ब्रूमिल्डा को तैयार करके किंग के पास लेके जाती है। किंग ब्रूमिल्डा से जर्मन में बात करता है और उसे बताता है कि मैं और डिजेंगो तुम्हें बचाने के लिए यहाँ पर आए हुए हैं। जब डिजेंगो ब्रूमिल्डा के सामने आता है, वो खुशी के मारे बेहोश हो जाती है। वो सभी डिनर कर रहे होते हैं। स्टीफन नोटिस करता है कि ब्रूमिल्डा डिजेंगो को देखकर हंस रही होती है और वो डिजेंगो को बार बार देख रही होती है। स्टीफन ब्रूमिल्डा को अंदर लेके जाता है और उससे पूछता है, क्या तुम डिजेंगो को जानती
جانتی ہو؟ وہ کہتی ہے میں اسے نہیں جانتی ہوں۔ کنگ کیلوین کے ساتھ ایک ڈیل کرتا ہے کہ میں اس فائٹر کے ساتھ اس لڑکی کو بھی اپنے ساتھ لے کر جانا چاہتا ہوں۔ تب وہاں پر سٹیفن بھی آ جاتا ہے اور کیلوین سے اکیلے میں بات کرنے کے لیے کہتا ہے۔ کیلوین سٹیفن کے پاس جب جاتا ہے، سٹیفن اسے بتاتا ہے کہ یہ کسی فائٹر کے لیے نہیں بلکہ اس لڑکی کے لیے یہاں پر آئے ہوئے ہیں۔ سٹیفن کہتا ہے مجھے تو لگتا ہے کہ یہ لڑکی اس ڈیجانگو کی بیوی ہے۔ یہ سن کر کیلوین ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ وہ اسے اپنا فائٹر نہیں بیچے گا بلکہ اس لڑکی کے بدلے کنگ سے $12,000 لے گا۔ باہر آ کر کیلوین برومنڈا کا مذاق اڑاتا ہے اور سب کو اس کی پیٹھ دکھاتا ہے۔ برومنڈا کے پیٹھ پر کوڑوں کے نشان ہوتے ہیں۔ ڈیجانگو کو بہت غصہ آ جاتا ہے۔ تبھی لارا کیلوین پر چلاتی ہے اور اسے برومنڈا کو بے عزت کرنے سے منع کر دیتی ہے۔ کیلوین لارا اور برومنڈا سے اندر جانے کے لیے کہتا ہے۔ کیلوین کنگ سے کہتا ہے مجھے تمہاری اصلیت کے بارے میں پتہ چل چکا ہے۔ سٹیفن برومنڈا کو باہر لے کر آتا ہے اور کیلوین کے حوالے کر دیتا ہے۔ کیلوین اس کے گردن کو پکڑ کر اسے مارنے کی دھمکی دیتا ہے۔ کنگ برومنڈا کے بدلے $12,000 دے دیتا ہے اور اسے آزاد کرنے کے لیے کہتا ہے۔ کیلوین برومنڈا کے آزادی کے کاغذ پر سائن کر دیتا ہے اور وہ لوگ وہاں سے جانے لگتے ہیں۔ کیلوین کنگ کو روکتا ہے اور ہاتھ ملانے کے لیے کہتا ہے اور کہتا ہے اگر تم نے ہاتھ نہیں ملائے تو اس ڈیل کو نہیں مانا جائے گا۔ کیلوین اپنے لوگوں سے کہتا ہے اگر برومہلڈا نے اس گھر سے باہر قدم رکھا تو اسے مار ڈالنا۔ کنگ یہ سن کر کیلوین سے ہاتھ ملانے کے لیے آگے بڑھتا ہے۔ تبھی کنگ اپنی چھپائی ہوئی بندوق کو نکالتا ہے اور کیلوین کو شوٹ کر دیتا ہے۔ یہ دیکھ کر سٹیفن بہت دکھی ہو جاتا ہے اور کیلوین کے آدمی کنگ کو شوٹ کر دیتے ہیں۔ ڈیجانگو اپنی بندوق نکال کر وہاں پر سبھی کو مارنے لگتا ہے۔ کیلوین کا ایک آدمی برومنڈا کے سر پر بندوق رکھ کے وہاں پر آتا ہے اور ڈیجانگو سے باہر آنے کے لیے کہتا ہے۔ ڈیجانگو کے بندوق میں اب گولیاں ختم ہو چکی ہے اس لیے وہ باہر آ جاتا ہے اور ڈیجانگو کو پکڑ لیا جاتا ہے۔ وہ لوگ ڈیجانگو کو ٹارچر کرتے ہیں۔ سٹیفن وہاں پر آتا ہے اور ڈیجانگو کو بتاتا ہے کہ لارا نے تمہیں ایک ایسے شخص کو بیچ دیا ہے جو تمہیں بہت ٹارچر کرے گا اور تم اس سے موت کی بھیک مانگو گے۔ اگلے دن ہم ڈیجانگو کو بندھا ہوا دیکھتے ہیں جسے لیکوینٹ نام کا ایک شخص کھینچ رہا ہوتا ہے۔ ڈیجانگو وہاں سے بھاگنے کا پلان بناتا ہے۔ ڈیجانگو اسے بتاتا ہے کہ میں ایک باؤنڈری ہنٹر ہوں اور کینڈی لینڈ میں وہاں پہ کچھ لوگوں کو مارنے کے لیے گیا ہوا تھا۔ وہاں پر میرا ساتھی کنگ بھی مارا جا چکا ہے اور مجھے تمہارے حوالے کر دیا گیا ہے۔ لیکوینٹ باقی کے غلاموں سے پوچھتا ہے کیا یہ سچ کہہ رہا ہے؟ وہ غلام ان سے کہتا ہے کہ ہاں وہ ایک گھوڑے پہ سوار ہو کر آیا تھا، وہ کوئی غلام نہیں بلکہ ایک آزاد شخص ہے۔ یہ سن کر لیکوینٹ ڈیجانگو پر یقین کر لیتا ہے۔ ڈیجانگو لیکوینٹ سے کہتا ہے کہ میں واپس کینڈی لینڈ جاؤں گا اور وہاں پہ مجرموں کو مار کر سرکار سے جو بھی مجھے ملے گا وہ میں تمہیں دے دوں گا۔ یہ سن کر لیکوینٹ بہت خوش ہو جاتا ہے اور اسے کھول دیتا ہے، اسے ہتھیار بھی دے دیتا ہے۔ لیکن ڈیجانگو ان تینوں کو مار ڈالتا ہے اور وہاں سے بھاگ جاتا ہے کینڈی لینڈ کی طرف اپنی وائف کو بچانے کے لیے۔ وہاں پر سبھی کیلوین کے فنرل پر ہوتے ہیں۔ ڈیجانگو وہاں پر آتا ہے اور کنگ کے باڈی کے پاس جاتا ہے۔ برومنڈا کے آزادی کے کاغذات اس کی جیب سے نکالتا ہے اور کنگ کو الوداع کہتا ہے۔ ڈیجانگو کیلوین کے سبھی آدمی کو مار ڈالتا ہے اور برومنڈا کے پاس جا کر اسے بھی آزاد کروا لیتا ہے۔ وہاں پر لارا اور اس کے آدمی آ جاتے ہیں۔ وہ لوگ گھر کے اندر جاتے ہیں۔ ڈیجانگو اس کے سامنے آتا ہے اور سبھی نوکر سے وہاں سے بھاگنے کے لیے کہتا ہے۔ ڈیجانگو لارا اور اس کے آدمی کو بھی مار ڈالتا ہے، سٹیفن کے پیروں پر بھی شوٹ کر دیتا ہے۔ اپنا بدلہ لینے کے بعد ڈیجانگو اس گھر کو بارود سے اڑا دیتا ہے جو اس نے اس گھر کے چاروں طرف پہلے سے ہی بچھا کے رکھا ہوا تھا۔ سٹیفن بھی اس گھر کے اندر مر جاتا ہے۔ ڈیجانگو برومنڈا کو اپنے ساتھ لے کے جاتا ہے اور یہ شاندار مووی یہیں پر ختم ہو جاتی ہے۔ دوستو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں۔ اپنے دوستوں کے ساتھ بھی لازمی شیئر کریں تاکہ ہمیں سپورٹ مل سکے۔ تھینک یو فار ایوری ون۔